like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। कोविड-19 का कहर फिर दोबारा पूरी दुनिया में सर उठाता जा रहा है और इस संगीन मौके पर बजाय एहसासे कमतरी में मुब्तला होने के एहसासे बरतरी का जज्बा हर शख्स में होना बेहद ज़रूरी समझा जा रहा है। आज मसाजिद बंद हो जाने के नाम पर या फिर इबादतों से दूर कर दिए जाने के नाम पर मिल्लत इस्लामिया रमज़ान की नेमतें और रमज़ान की जो रहमतें होती हैं उससे मुसलसल महरूम होता नज़र आ रहा है। बजाय ये एहसास पैदा करने के, इस एहसास को जगाने की ज़रूरत है कि अगर मसाजिद बंद होती जा रही हैं तो फिर हर घर के अंदर एक एक इमाम और एक एक मुअज्जिन पैदा हो रहा है और घरों में नमाजों का माहौल बनता जा रहा है। इसी माहौल को फ़रोग़ देते हुए चलिए जानते हैं हालात का जायज़ा लेने के लिए शहर के मारूफ आलिम दीन हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल वालाजाही से मुलाकात करते हैं और कोरोना से मुताल्लिक़ जिस तरह का खौफ मिल्लत इस्लामिया में बिलखुसूस पैदा होता जा रहा है, इसका तदारुक क्या है और सीरत के पस मंज़र में इसकी हकीकत क्या है, चलिए जानते हैं मौलाना PM मुज़म्मिल वालाजाही से। वैसे तो दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बीमारी को भी पैदा किया और उसके लिए शिफा का भी इंतज़ाम किया है और बीमारियां मुख्तलिफ़ किस्म की दुनिया में आई हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए दवा का भी इंतज़ाम फरमाया है। और मैंने ये बात गुज़िश्ता साल ही बता दिया कि दुनिया में बीमारी बाद में आती है, अल्लाह तबारक व तआला उससे पहले उसकी दवा को नाजिल फरमा देते हैं। और दुनिया के अंदर कोई बीमारी ऐसी नहीं है जिसकी दवा ना हो। लिकुल्ली दाइन दवाउन, हर बीमारी के लिए दवा है। हाँ, एक बीमारी ऐसी है जिसकी कोई दवा नहीं है, वो एड्स है, HIV है। उसकी दवा इसलिए नहीं है कि वो बीमारी नहीं बल्कि अल्लाह का अज़ाब है। उसके अलावा दुनिया में जितनी भी बीमारियां हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसकी दवा है। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मैं ये पैगाम बेंगलोर, रियासत कर्नाटक और हिंदुस्तान और सारी दुनिया के खौफज़दा लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं कि करोना वो बीमारी नहीं है जिसकी कोई दवा नहीं, बल्कि करोना वो बीमारी है उसकी दवा है। बाज़ हलकों से ये बातें भी सामने आ रही हैं कि कोरोना भी एक अजाब की शक्ल में फैलता जा रहा है। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानते हैं ये अजाब है या बीमारी है। निमोनिया के लिए जितनी अलामतें हैं वो तमाम अलामतें करोना के लिए, या करोना के लिए जितनी अलामतें बताई जा रही हैं वो तमाम अलामतें निमोनिया के लिए मौजूद हैं। इसलिए उसका इलाज है। खौफ से लोग मरते जा रहे हैं। सबसे पहले मुल्क से लोगों के दिलों के अंदर के खौफ को मिटाने की सख्त ज़रूरत है। एक तरफ ये बातें भी आ रही हैं कि कोविड के नाम पर जो जिन मरीज़ों का इंतकाल हो रहा है उनको अलग से कोई कब्रिस्तान में दफनाया जा रहा है, उनका इंतज़ाम पूरी तरह अलग किया जा रहा है। तो कामन जो मरीज़ इंतकाल कर रहे हैं उन कब्रिस्तानों से हटाकर, उन कब्रों से हटाकर उनकी तदफीन होना इस्लामी तरीक़े से या आज़रू शरा क्या तरीक़ा है, क्या सही है और किस हद तक इसे सही माना जा सकता है? हाँ, मैं भी चंद दिनों से ये बात सुन रहा हूँ कि हुकूमत से कब्रिस्तानों के लिए जगह मांगी जा रही है। हुकूमत से जगहों का मुतालबा करना मस्जिदों के लिए, मदरसों के लिए, कब्रिस्तानों के लिए, आश्रम के लिए, मदरसों के लिए गलत बात नहीं है, लेकिन कोविड ही को सामने रखकर कब्रिस्तान के लिए जगह मांगना ये बिल्कुल सरासर गलत है। और दूसरा, मुसलमान कब्रिस्तानों में भी कोविड में मरने वाले लोगों को अलग जगह पर दफना रहे हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। शरीयत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। आदमी जब मर जाता है तो उसके जिस्म की तमाम बीमारियां भी मर जाती हैं और उसकी बीमारियां मरने के बाद बाहर नहीं आती। तदफीन के लिए यही कानून लगाया जाता है कि मर्द के लिए कमर तक खोदा जाए, औरत के लिए गर्दन तक खोदा जाए, ताकि अंदर का इन्फेक्शन बाहर ना आए।
اور قبرستانوں میں بھی اگر اس کا لحاظ رکھیں گے تو بالکل یہ غلط بات ہو جائے گی. اگر کووڈ کے نام پر قبرستان میں الگ جگہ رکھیں گے یا الگ قبرستان بنائیں گے تو پھر ان مرحومین کی اور ان قبروں کی زیارت کو جانے کے لیے لوگ ڈریں گے اور پھر وہاں جانے کا بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. اگر الگ سے قبرستان کو طے کر دیا جائے کہ کووڈ میں مرنے والوں کے لیے الگ قبرستان ہو تو پھر تدفین کے بعد وہاں کوئی جائے گا نہیں. اگر کوئی جا کر آئے گا تو پھر اسے بھی ٹیسٹ کرانا پڑے گا, پھر اس کے بارے میں بہت سارے مسائل آ جائیں گے. میری اور ایک بات یہ ہے کہ کووڈ میں مرنے والے لوگوں کو اگر کووڈ میں مرے, اس وقت تو جو بھی مرتا ہے اس پر کووڈ کا لیبل لگا دیا جا رہا ہے, اس کو عام جگہوں پر اپنے خاندان کے حلقے میں دفنانا چاہیے, کیونکہ لوگ بڑی آسانی کے ساتھ پورے عقیدے اور محبت کے ساتھ جا کر زیارت کریں. اس لیے کہ زیارت کرنے کے آداب میں سے یہ ادب ہے کہ قبر کے قریب جا کر سلام عرض کر کے کچھ پڑھنا ہے تو پڑھ کر ایصال ثواب اور دعائے مغفرت کریں, کیونکہ اہل سنت والجماعت کا اس بات پر اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ زیارت کے لیے جو لوگ جاتے ہیں تو مرحومین کو, قبر میں رہنے والوں کو زیارت کرنے والوں کے چلنے کی آہٹ تک سنائی دیتی ہے. اس لیے کووڈ کے لیے الگ قبرستان طے کرنا یا قبرستانوں میں کووڈ میں مرنے والوں کے لیے الگ جگہ طے کرنا یہ میتوں کے احترام کے خلاف ہے. مولانا بتائیے, ابھی کرونا 1 یا 1.5 سال سے ہے, اور کتنے دن رہے گا اور یہ کتنے سال رہے گا؟ یہ سوال اگر مناسب ہے تو آپ ہمارے ریاست کے سی ایم اور ملک کے پی ایم سے پوچھے تو بہت اچھا ہے. وہ جب تک چاہیں گے کرونا ملک میں رہے گا, اگر وہ نہ چاہے تو میرا کرونا ختم ہو جائے گا, کیونکہ انہی کے لوگوں سے یہ باتیں آ رہی ہیں کہ کرونا پھیلتا جا رہا ہے, اس لیے احتیاط ضروری ہے. جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں رات کے 9 بجے سے صبح کے 5 بجے تک کرفیو لگا دیا جا رہا ہے, 6 بجے تک کرفیو لگا دیا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ رات ہی میں کرونا آتا ہے, دن میں نہیں آتا. ہفتہ اور اتوار کو مکمل بند لاک ڈاؤن کر دیا جا رہا ہے. اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ کرونا جی ہفتہ اور اتوار کو اپنی بیوی بچے اہل و عیال کے ساتھ شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کہ وہ شاپنگ کو کہاں جاتے ہیں. کیا طریقہ کار ہونا چاہیے اور حکومت کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ میں بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اگر کرونا ہے تو اسے ختم کرنے کے لیے یہ وقتاً فوقتاً لاک ڈاؤن کرفیو کرنے کی ضرورت نہیں. ایک دم 3 مہینے ایسا لاک ڈاؤن کر دے کہ گھر سے کوئی باہر نہ نکلے. لیکن شرط یہ ہے کہ ایسا لاک ڈاؤن کرنے کے لیے ہر گھر تک 3 وقت کے کھانے کا انتظام کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ اگر حکومت کرنا چاہتی ہے تو لاک ڈاؤن کرے. اٹھے بیٹھے کانفرنس کالز کے ذریعے سے یا اسپتالوں میں بیٹھے بیٹھے کرفیو کا لاک ڈاؤن کا اعلان کرنا غریبوں کی روزی روٹی کے ساتھ مذاق کرنے کے برابر ہے. وہ ہندو ہو کہ مسلمان ہو, اگر وہ غریب ہو تو اس کی آہ لگنے میں دیر نہیں لگتی. اور یہ سمجھ جانا چاہیے حکومت کے ذمہ داروں کو. روز تازہ رزق تازہ کمانے والے اس وقت جو پریشان ہیں, ان کی پریشانی کو محسوس کرنے کی سخت ضرورت ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس لاک ڈاؤن کو اور کرفیو کو ختم کر دیا جائے. کیا پیغام دینا چاہیں گے ملت کے نام؟ میں ملت ہی کے نام نہیں بلکہ پوری انسانیت کے نام یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے اپنے دلوں سے کرونا کا خوف نکالیے. آدمی کے اندر خوف سے بڑا زہر کوئی نہیں ہے. کرونا کا خوف نکالیے. جہاں تک احتیاط کا مسئلہ ہے, احتیاط کے عنوان پر اسلام جتنا کہتا ہے شاید کہ کوئی اور دھرم اور مذہب کہتا ہے. مکمل احتیاط میں رہیے. راتوں میں جلدی اپنے گھر کو چلے جائیں, عبادتوں میں لگے رہیں. عبادت والا مہینہ ہے, خوب دعا کرتے رہیے. خاص طور پر ملت اسلامیہ سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں, باہر خواہ نکلنے کا ماحول نہ بنائے. احتیاط میں رہے, ماسک کا استعمال کریں, ذکر میں رہے, اپنے گناہوں کی معافی چاہتے رہیں, نمازوں کی پابندی کرتے رہیں. مسجدیں اگر بند ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ نمازیں معاف ہیں. اگر مسجدوں میں تراویح کا انتظام نہیں ہے تو پھر تراویح معاف نہیں ہے. اپنے گھروں میں جو صورتیں آپ کو آتی ہیں
उन सूरतों के ज़रिए 20 रकात तरावी और 3 रकात वितर का ख़ास एहतमाम करके दुआ करके उठें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के दरबार में देर है अंधेर नहीं, बहुत जल्द इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हालात बदल जाएंगे। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।